मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इंडियंस को जो कि अमेरिका के अंदर हैं उनको कहा है कि आप हमारे स्ट्रॉन्गेस्ट एम्बेसडर हैं। बड़ी बात होती है जब इतने बड़े ऑडियंस को, तकरीबन कहा जाता है 4-5 मिलियन के करीब इंडियंस जो है वो अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। नरेंद्र मोदी साहब जो है वो खिताब कर रहे थे, तकरीबन 13-14 हज़ार जो इंडियंस न्यूयॉर्क सिटी के अंदर इकट्ठे हुए, उनसे खिताब कर रहे थे। अच्छा, इससे पहले आपको पता है मोदी साहब जो है वो ह्यूस्टन और वाशिंगटन में खिताब कर चुके हैं, तो इस दफ़ा वो न्यूयॉर्क में आए हैं, तो न्यूयॉर्क में खिताब कर दिया। तो मेरा ख्याल है कि अगर देखा जाए, तो मोदी शायद दुनिया का वाहिद लीडर है, जो पूरी दुनिया में जहाँ जाता है, वहाँ पे अपने लोगों से खिताब करता है। मैंने कभी नहीं देखा। हाँ, इमरान खान को एक दफ़ा देखा था कि जिसमें वो उन्होंने खिताब किया हो। एक वो तब काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तानी जो थे वो इकट्ठे हुए थे, लेकिन वो ज़्यादा कम पाकिस्तानी नेशनलिज्म के ऊपर, ज़्यादा प्रो इमरान, एंटी शरीफ, एंटी करप्शन एक वो ग्रुप ऑफ है पाकिस्तान के अंदर, उसके ऊपर थे। सो द इंडियंस लार्जली व्हेन दे गैदर ऑन दिस आइडिया ऑफ नेशनलिज्म। आपको पता है कि जो यूएस सेंसस ब्यूरो है, वो कहता है कि 4.8 मिलियन इंडियंस हैं अमेरिका के अंदर, 4 से 5 मिलियन। ये तो वो है जो यूएस सेंसस ब्यूरो डाटा है, ठीक है जी। लगता ये है कि ये इससे भी ज़्यादा है, क्योंकि बहुत सारे इल्लीगल्स भी इंडियंस मौजूद हैं अमेरिका के अंदर। मुझे अभी कुछ यहाँ पे अमेरिका के अंदर बता रहे थे लोग कि ये जो यहाँ पे बहुत सारे जो इंडियंस हैं वो साउथ अमेरिका में आते हैं, बिकॉज़ उनको वीज़ा ऑन अराइवल है वहाँ पे। तो वहाँ से आते हैं, फिर वहाँ से वो जैसे डंकी-शंकी लगा के अमेरिका के अंदर आ जाते हैं। सो बड़ी तादाद में ऐसे लोग भी मौजूद हैं। जिस तरह पाकिस्तानियों को तो ख़ैर वीज़ा ऑन अराइवल अवेलेबल ही नहीं है। दुनिया के किसी मुल्क में, थोड़े से मुल्कों में है, लेकिन वो बस कोई ख़ास नहीं है। बहरहाल ये है, लेकिन आपको पता है कि आपको मैं आज एक डाटा मैं स्टैटिस्टिक्स देख रहा था अभी थोड़ी देर पहले। मैं एक स्टैटिस्टिक्स देख रहा था, मैं वैसे ही पढ़ रहा था, इनकम पॉवर्टी एंड हेल्थ इंश्योरेंस स्टैटिस्टिक्स, जो कि यूएस गवर्नमेंट ने 2023 में दी है। जिसमें वो ये बात कर रहे थे कि जो आम एक व्हाइट अमेरिकन है ना, वो तकरीबन उसकी जो आमदन है ना, मीडियन हाउस होल्ड इनकम $80,000 रही है। ये अभी की बात मैं कर रहा हूँ, आज की, ठीक है जी। जबकि आप अगर इंडियंस को देखें, अ मीडियन हाउस होल्ड इनकम ऑफ एन इंडियन इज 145,000, जो कि 2022 में $1,00,000 थी फॉर एशियन अमेरिकन। ओवरऑल की बात है, जिसमें ज़्यादातर बड़ी तादाद में इंडियंस मौजूद हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि कितनी बड़ी तादाद में, ठीक है जी, डॉक्टर्स, रिसर्चर्स, टेक प्रोफेशनल्स, साइंटिस्ट, बाकी ये वो ये जो है ना मौजूद हैं यहाँ के अंदर। और ये बड़ी बात होती है भाईजान, ये कोई आसान काम थोड़ा ही है कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को वो करना कराना और सारा। तो ये एक चीज़ जो है वो सामने आई है। और सुना है अब तो वो बॉस्टन और सिएटल में शायद नए कॉन्सल्स वो खोल रहे हैं, कॉन्सुलेट्स भी खोल रहे हैं, लॉस एंजलिस में, सॉरी। सिएटल में तो ऑलरेडी मौजूद है। सो बॉस्टन एंड क्योंकि इंडियन स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा हैं बॉस्टन में मैं काफ़ी दफ़ा जाता हूँ रहा हूँ। तो वहाँ पे बड़े स्टूडेंट्स हैं, मतलब इट्स स्टूडेंट सिटी ऑलमोस्ट। तो वहाँ पे आप जाएँ तो इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी आपको बड़ी तगड़ी नज़र आती है, इंडियन रेस्टोरेंट बड़े आएँगे नज़र वहाँ पे। बहरहाल ये एक चीज़ है, सो वो अपने कॉन्सुलेट्स वहाँ पे खोल रहे हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये इंडिया वो अपने आप को जो वो कह रहे हैं ना कि हम 1.5 बिलियंस हैं, 1.4 बिलियंस हैं, हम इनको थोड़ा-सा वो कर रहे हैं, जिसे कहते हैं ना कि हम वो कह रहे हैं, इंडियंस कह रहे हैं कि हम अमेरिकन्स को 4-5 चीज़ें दे रहे हैं। एक लफ्ज़ है पुष्प, PUSHP, ठीक है जी। प्रोग्रेसिव, अनस्टॉपेबल, स्पिरिचुअल, ह्यूमैनिटी फर्स्ट एंड प्रॉस्परस। वो कहते हैं जी कि ये मेरा, मोदी साहब ने आप इंडियंस अमेरिकन्स को बताया, ये मेरा थर्ड टर्म का नारा है भाईजान। प्रोग्रेसिव भी है, मैं अनस्टॉपेबल हूँ। ठीक है, प्रोग्रेसिव मतलब ये है कि हमें हिंदू नेशनलिस्ट एंगल से ना देखा जाए। वी वी ग्रो विद ऑल। अनस्टॉपेबल मीन्स कि मोदी जो है वो भावें एज 84 है, काम जो है वो बहुत करता है। स्पिरिचुअल डेफिनेटली
وہ مذہبی اینگل بھی ہے. سو ہیومینٹی فرسٹ اینڈ آل دس. سو یہ جو ساری کی ساری جو وہ پشپا کی باتیں کر رہے ہیں, جسے وہ کہتے ہیں نا, اور اب انڈینس کو, یہ پوری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ دنیا کے جتنے بھی لیڈرز سے نریندر مودی ملے ہیں وہ سارے ایک ایک کر کے گھروں میں جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن نریندر مودی جو ہے ہی از گوئنگ ٹو سروائیو ہیئر. سو یہ ایک چیز ہے. اچھا, مزے کی بات دیکھیں یہ ہے کہ اب مودی صاحب جو ہیں وہاں پہ بات کر رہے ہیں سمٹ آف دا فیوچر جو یو این ہیڈ کوارٹرز میں ہو رہی ہے. اب جو سمٹ آف دا فیوچرز ہے وہ ایک ہی بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں پائن گلوبل انسٹیٹیوشنز میں ریفارمز کرو, ہمیں حق دو, ساڈا حق کہتے رکھ, ہمیں وہ دو. اینڈ دین ہیومن سینٹرک اپروچ جو ہے وہ ہونی چاہیے, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ جو ایک ان کو وہ ایک جسے کہتے ہیں نا سلوگن ہوتا ہے, وہ سارا انہوں نے کیا ہوا ہے. بہرحال اب اچھا مودی صاحب کا, کیونکہ اب وہ انڈینس کو یہ ایک ایڈوانٹیج ہے کہ وہ اسٹیٹسٹکس کی بڑی بات کرتے ہیں, جس سے وہ کہتے ہیں جی کہ میں 1/6 آف دا ہیومینٹی جو ہے اس کی آواز ہوں, ٹھیک ہے جی. ساری بات 1.4 بلین پیپل ہیں, تو اٹ مینس کہ وہ کہتا ہے کہ میں ہی دنیا ہوں, میں ہی دنیا وہاں تو میری گل نو منو, ٹھیک ہے جی. اور اگر آپ یہ نہیں مانتے, اور مزے کی بات یہ ہے کہ مودی صاحب ابھی جو بھی یہ سمٹ آف کیا نام ہے فیوچر کے اوپر خطاب کر رہے تھے, تو انہوں نے پہلا نعرہ یہ لگایا, ٹھیک ہے جی, نمستے فرام دی ورلڈز لارجسٹ ڈیموکریسی. دیکھیں یہ چیز ہے کہ انڈینز جو ہیں وہ اپنے آپ کو یہ تو وہ کہتے ہیں نا کہ ہم سب سے بڑی ڈیموکریسی ہیں, ہم سب سے زیادہ جو ہے وہ دنیا میں ہمیں ڈیموکریٹک اسپرٹ ہمارے اندر موجود ہے. اچھا یہ بات ان کی صحیح ہے. آپ اس چیز سے تو ڈس ایگری کر سکتے ہیں کہ کوالٹی آف ڈیموکریسی کیا ہے. ظاہر بات ہے کوالٹی آف ڈیموکریسی کین ناٹ بی دا وے اٹس ان امریکہ اور ان یورپ. اب تو امریکہ کے اندر بھی شور ڈالا جا رہا ہے, آپ کو پتہ ہے ٹرمپ, وویک راماسوامی, یہ سارے کے سارے لوگ کہہ رہے ہیں, بلکہ اب تو سیو دی ایکٹ, پتہ نہیں سیو ایکٹ کون سا کوئی, وہ کہہ رہے ہیں پاس کرو تاکہ جو الیکشنز ہیں وہ فیئر اینڈ فری ہوں اور اس طرح کی چیزیں. سو دا کویسچن ریمینس کہ وہ انڈیا کی کوالٹی آف ڈیموکریسی پہ بات کرتے ہیں, لیکن انڈیا کہتا ہے کہ ہماری جو ڈیموکریسی ہے اٹ ول گرو ود دا پیسج آف ٹائم. اور ضروری نہیں ہے کہ ہم لبرل ڈیموکریسی کے فالوور بنیں, ہمارا لبرل ڈیموکریسی سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہماری اپنی سویلائزیشنل, کلچرل, ہسٹوریکل, ریلیجس انٹرپریٹیشنس ہیں جو ہمیں کرنی ہوتی ہیں, بیکاز ہمارا معاشرہ ان لائنس پہ چلتا ہے. یس, ایز فار ایز دی ڈیموکریٹک ایکسرسائز از کنسرن, as far as the ballot paper is concerned, as far as these things are concerned, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم جمہوریت کو ہی ہمارا پریفرڈ سسٹم ہے, سو ہم آپ کے لیے موجود ہیں یہاں. سو یہ چیزیں جو ہیں مودی صاحب جو ہیں وہ کر رہے ہیں. لیکن ایک چیز مودی صاحب نے پوٹن کو پھر وہ جسے کہتے ہیں نا مارا ہے, ایک جھٹکا لگایا. یہ جو سمٹ آف ڈیموکریسی, سمٹ آف دا فیوچر میں مودی صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو کامیابی ہے وہ کٹھے مل کے کولیکٹیو اسٹرینتھ سے آتی ہے, ناٹ آن دا بیٹل فیلڈ. سو بیسیکلی یہ جملہ بڑا زو مانی جملہ ہے. زو مانی مینز کہ اس کے دو مطلب ہیں. مودی صاحب خوش کر رہے ہیں ویسٹ کو کہ پائن آئی ڈو ناٹ سپورٹ پوٹنز ایکسپیریمنٹس آن دا بیٹل فیلڈ, سمپل. سو جو وہ بیٹل فیلڈ میں کر رہا ہے میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, میں پہلے بھی اس کے اوپر بات کر سکا ہوں. دوسرا وہ پوٹن کو کہہ رہے ہیں کہ سکسیس لائز ان آر کولیکٹیو اسٹرینتھ, کہتا ہے میرے ساتھ مل کے کام کرو, میں جو تمہیں چیزیں کہتا ہوں وہ کر لو, ہم کولیکٹیو اسٹرینتھ جو ہے وہ, مطلب اس کے جملے کے دونوں مطلب ہیں. دیکھیں when governments read, جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا, جو مائنڈز بیٹھے ہوتے ہیں, جو مائنڈز those who work for the governments, those who work for the president, prime minister, کسی بھی ملک کے اندر. اب جو نریندر مودی نے اسپیچ کی ہے, کیا آپ کو لگتا ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یا جو امریکہ کا مشن ہے یو این میں وہ اس کو نہیں ریڈ کرتے؟ ایبسولوٹلی کرتے ہیں ریڈ. وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب ہے. اب ہوگا یہی کہ پوٹن اینڈ ادرز ہر ایک کے لیے انہوں نے مسالہ چھوڑ دیا,
उस मसाले के मुताबिक वो चल रहे हैं, ठीक है? और वो मसाला यही है कि पुतिन को कहा है कि मेरे साथ मिलके कलेक्टिव स्ट्रेंथ को आई थिंक नरेंद्र मोदी को ये टास्क दिया गया है ना कि तुम पुतिन को राज़ी करो। मुझे ये डबल चीज़ लगती है। एक ये है कि वाक़ई शायद वेस्टर्न ममालिक चेक करना चाहते हैं कि इंडिया की कितना इन्फ्लुएंस है पुतिन के ऊपर। एक दैट मेक्स सेंस। और दूसरा जो है ना, वो ये भी जानना चाहते हैं, ये भी समझना चाहते हैं कि मोदी कर क्या सकता है या सॉरी पुतिन कर क्या सकता है? पुतिन उनकी सुनता भी है कि नहीं सुनता, ठीक है? और तीसरी एक चीज़ ये भी इसमें है कि व्हाई दे विल हैव यू नो इंडिया इंडिया को क्यों लेके आएँगे वो अपने मसले हल करने के लिए पुतिन के साथ? There is no one who is left. But yes, the level of the relationship and the level of the dependence Americans have on India in the region, uh, they really believe कि अब यूरोपियन यूनियन या बाकी जो मुल्क हैं वो तो इस काबिल नहीं रहे कि हम उनको कह सकेंगे पाइन ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਰਹੇ ਹੋ ठीक है ना तो so we need a country which is neutral. So Narendra Modi is a politician. Narendra Modi is a person who has these things. So मुझे ऐसा लगता है कि uh, ये जो ये जो इंडिया की तरफ से आ रही है ना चीज़ ये जो खिताब नरेंद्र मोदी ने किया है, ये बड़ा सिग्निफिकेंट खिताब है। मैं इसको मामूली खिताब नहीं समझता और सो इसमें देखेंगे कि मोदी साहब जो हैं वो क्या जो मैसेजिंग कर रहे हैं, वो मैसेजिंग क्या है? और उस मैसेजिंग को कहाँ पे कैसे लिया जाता है? इट्स अ वेरी सिग्निफिकेंट क्वेश्चन। लेकिन जिसे कहेंगे ना कि इट्स नॉट दैट ईज़ी ये कोई इतना आसान काम नहीं है, ठीक है? डायलॉग कराना अ, मॉस्को को कन्विंस करना क्योंकि जो रशिया के प्रॉब्लम्स हैं ना वो इंडिया मे नॉट अंडरस्टैंड दोज़ प्रॉब्लम्स उसकी वजह ये है कि जिस तरह वेस्टर्न वर्ल्ड ने आप अगर जॉन मीरशाइमर या बाकी जो लोग हैं उनको सुने दोज़ हू आर द प्रोफेसर्स ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स उनको सुने तो वो क्या कहते हैं? कहते हैं कि बेसिकली इन्होंने पुतिन को घेरा डाला है, ठीक है? तो वो उसने उस घेरे को तोड़ा, ठीक है ना? ही डिडन्ट वांट कि ये चीज़ें हों। बहरहाल ये अब देखते हैं कि अमेरिकन्स तो खुश हो गएँगे, यूरोपियंस खुश हो जाएँगे दैट द सक्सेस इज़ नॉट ऑन द बैटलफील्ड कि हम मोदी साहब ने फिर कह दिया है, फिर ट्रम्प उसके उसके खिलाफ बात कर दी है पुतिन के। मोदी साहब जो हैं वो अ, पुतिन के खिलाफ कभी भी बात नहीं करेंगे और वो कभी भी नाराज़ नहीं करेंगे पुतिन को, याद रखिएगा एक। उसकी वजह ये है ना कि पुतिन को नाराज़ करके उनको कुछ मिलने वाला नहीं है, ठीक है? पुतिन उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इतना इम्पोर्टेंट है कि अभी तो देखिए अमेरिका और इंडिया का ट्रस्ट भी पूरा नहीं एस्टैब्लिश हुआ। अमेरिका इंडिया और यूरोप का ट्रस्ट भी एस्टैब्लिश नहीं हुआ। वो ट्रस्ट जो इंडिया का रशिया के साथ मौजूद है और ये जो लिबरल डेमोक्रेसीज़ है ना, ये जो वेस्टर्न डेमोक्रेसीज़ हैं, इनके साथ थोड़ा डील करना, दोज़ हू हैव ग्लोबल एम्बिशंस पार्टिकुलरली अमेरिकन्स के साथ डील करना बड़ा मुश्किल काम है। बिकॉज़ दे नेगोशिएट ऑन एवरी पॉइंट, एवरी इश्यू, एवरी टॉपिक, हर एक के साथ वो चीज़ वो करने की कोशिश कर रहे होते हैं। सो इसको आप ऐसे थोड़ी ले सकते हैं कि ये चीज़ जो है ना वो सो बहरहाल नरेंद्र मोदी साहब जो हैं वो आई विश कि मेरा वैसे दिल था कि कहीं न कहीं मोदी साहब का और हमारे वज़ीर-ए-आज़म का टाकरा हो जाता। दूर से ही हेलो हाय ਗੱਲ ਘੁਲ ਲੈਂਦੇ ਹੈਲੋ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਕੋਈ गपशप मार जाते मोदी साहब लेकिन कोई नहीं हुए हमारे वज़ीर-ए-आज़म रात में मेरा ख़्याल है पाकिस्तान के न्यूयॉर्क में पहुँचे हैं और वो यहाँ पहुँच के उन्होंने कुछ ना कुछ अब पता नहीं क्या करना है हमारे ब्यूरोक्रेट तो पहले ही पहुँच गए हुए हैं। पाकिस्तान में ये बड़ी मौज है ब्यूरोक्रेट्स को, वो पहले ही पहुँच जाते हैं 2-3 दिन, जाके कमरे-शमरे वाको-पाई करते हैं, वहाँ पे रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं। 2-3 दिन बाद जो है वो वज़ीर-ए-आज़म आते हैं, तो पूरा हफ़्ता जो है वज़ीर-ए-आज़म हाउस खाली है, वज़ीर-ए-आज़म इंग्लैंड में घूम फिर रहे हैं, मौजें मार रहे हैं, ठीक है ना? ठीक है जी, वो वहाँ पे मौजें मार रहे हैं, वहाँ पे वो सारा कर रहे हैं और मतलब हम जो हैं वो इत्थे बह के जनाब वेखन डए हैं कि साढ़े डॉलरां दा डॉलर जो है लग रहे हैं।
سو یہ دیکھیں گے کہ کیا نکلتا ہے. پاکستان کے وزیر اعظم جو ہے اب ہوگا کیا، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے انڈیا کے بارے میں کوئی نہ کوئی بات کر کے جانی ہے، اور انڈیا کا کوئی فرسٹ سیکٹری جو وہاں بیٹھا ہوگا نیو یارک کے اندر، وہ پھر رسپونڈ کر دے گا، رائٹ ٹو رسپونڈ استعمال کرے گا. اور اس رائٹ ٹو رسپونڈ کے تحت وہ کوئی نہ کوئی شہباز شریف صاحب کو، تو ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں چوب کرا جانا، چوب کرا دیں گے وہ ان کا. اینڈ دین پھر پاکستانی کوئی اٹھے گا اور وہ پاکستانی ان کو چوب کرا دے گا. تو اس طرح کر کے یہ چیزیں رہیں گی. لیکن ظاہر بات ہے انڈیا کا قد کاٹ وہ بہت بڑا ہو گیا. میں آپ کو بتاؤں، اب دیکھیں جو ملے ہیں نا ان کو، کیا نام ہے اس کا، جو سی اوز ملے ہیں ڈفرینٹ کمپنیوں کے، کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو نیٹ ورتھ ہے وہ 7 یا 9 ٹریلین ڈالر کی کمپنیز کے سی اوز ہیں. ایک بھی کوئی سی او پاکستان نہیں ملنا. اور دی وجہ کی ہے کہ وی آر ناٹ سیریس، پلیئر نہیں ہیں ہم سیریس. ایک بھی سی او مل گیا پاکستان کو تو میرے لیے، میں سمجھوں گا پاکستان کی بڑی بات ہے. وہ اسی لبتے پھرنے ہیں سی او. اور مزے کی بات ہے ہمارے ڈپلومیٹس کو سی او ملتے ہی کوئی نہیں ہے. ہمارے ڈپلومیٹس کو سی او ملتے ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہمارے ڈپلومیٹس کو سی او، ہمارے حکومت کو سی او ملتے ہی کوئی نہیں. امریکی سی او جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ اے ملک ہے، اے کنٹری ہے، اس کی یہ اکانومی ہے. اچھا ان کو پتہ یہ $4 ٹریلین کا کنٹری ہے، ان کی جی ڈی پی اتنی ہے، ان کی وہ ہر چیز وہ سمجھتے ہیں. سی او بھی اہمیت نہیں آگے بہ جاندے. پاکستان کو انہوں نے کہا اچھا $300 ارب کی اکانومی، تو $300 ارب ورسز $4 ٹریلین. تو کون آئے گا وہ ان کے ہمارے وزیر اعظم کو ملنے. سو آپ کو امریکہ میں ملنے کے لیے آپ کو یہاں پہ پوری کی پوری پہلے آپ کو سائنس بنانی پڑتی ہے بھائی جان. اٹس ناٹ این ایزی تھنگ. سچی بات ہے، میں نے تو یہی، دس از واٹ آئی ہیو انڈرسٹوڈ، دس از واٹ آئی ریئلائزڈ. یہ چیز میں جو ہے وہ سمجھتا ہوں. لیٹس سی. بٹ مودی صاحب، میں نے جیسے پہلے میں نے کہا، از اونلی ون لیڈر ہو اسپیکس ٹو اٹس پیپل. اونلی ون پرسن. کوئی بھی دنیا کا لیڈر جو ہے، یہ رواج ہی نہیں ہے، یہ مودی صاحب نے ویسے ڈالا ہے رواج. سچی بات تو یہ ہے. مجھے نہیں پتا یہ یورپ ہو، امریکہ ہو، انگلینڈ ہو، کچھ اور ہو، یہ مودی صاحب نے رواج ڈالا ہے کہ جاؤ ملو لوگوں کو، اپنے لوگوں کو اعتماد میں لو. اور یہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ یہ ڈاکٹر جے شنکر نے یہ آئیڈیا دیا تھا، جب ڈاکٹر جے شنکر کونسل جنرل تھے نیو یارک میں اینڈ چائنا کے اندر. اس وقت مودی صاحب جو تھے، ہی واز ناٹ اے پرائم منسٹر، ہی واز سی ایم. تو یہ ان کو ویلکم کیا اور وہ سارا کیا. تو مطلب اٹس اے گڈ موو فار دا کنٹری ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. لیٹس سی واٹ پاکستان پی ایم سیز. کیونکہ وہ کشمیر کا ذکر کریں گے، فلسطین کا ذکر کریں گے. مودی صاحب فلسطین کا ذکر اس پلیٹ فارم پہ نہیں کریں گے، وہ ڈائریکٹ وہ فلسطینی وزیر اعظم کو مل لیا انہوں نے. بڑے اسمارٹ، ویری اسمارٹ آف ہم بائی دا وے. ڈو ناٹ ٹاک اٹ فرام دا گلوبل پوڈیم، ٹاک بائی لیٹرلی. کہ جی ہمیں ہیومینیٹیرین یہ ہے، وہ ہے، آگے ہے، پیچھے ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ چیز